बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। पिछली वीडियो में हमने स्ट्रक्चरल अलाइनमेंट की बात की, तो इस वीडियो में हम जो एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है जो केडर मैनेजमेंट है उसके बारे में बात करेंगे। केडर मैनेजमेंट ऑफ सिविल सर्विसेज। हमारी सिविल सर्विस रिफॉर्म्स में जो बुनियादी चीज़ जिसकी वजह से सबसे ज़्यादा इशू आता है वो जनरल केडर का होना है। पहले मैं आपको एक केडर के बारे में बता दूँ। केडर को मुख्तलिफ, क्योंकि ये एक टेक्निकल चीज़ है और टेक्निकल चीज़ को समझना ज़रा मुश्किल होता है, लेकिन मैं इसको ज़रा जनरली इसको एक्सप्लेन इस तरीके से कह सकता हूँ कि केडर से मुराद किसी भी सर्विस का एक फंक्शनल यूनिट है जो दूसरे फंक्शनल यूनिट से सेपरेट होता है। ये सेपरेट होता है। आइडेंटिफिकेशन ऑफ पोस्ट बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होती है। एक जैसी पोस्ट जो एक जैसे फंक्शन को परफॉर्म करने के लिए इकट्ठी की जाती हैं सेट ऑफ पोस्ट के अंदर, शेड्यूल ऑफ पोस्ट के अंदर, आप उसे एक केडर कह सकते हैं। ये हमेशा एक सेपरेट फंक्शनल यूनिट होता है एक सर्विस का। एक सर्विस में एक केडर भी हो सकता है, एक सर्विस में एक से ज़ायद केडर्स भी हो सकते हैं, एक ऑर्गेनाइजेशन में एक केडर भी हो सकता है, एक ऑर्गेनाइजेशन में एक से ज़्यादा केडर्स भी हो सकते हैं। ऑर्गेनाइजेशन को आप डिपार्टमेंट, मिनिस्ट्री जो मर्जी कह लें। केडर मैनेजमेंट बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। सबसे ज़्यादा जो इम्पॉर्टेंट चीज़ है कि हमारी जो सिविल सर्विसेज हैं वो जनरल केडर्स के ऊपर खड़ी है। जनरल केडर से मुराद आप इसको रिजर्वेशन ऑफ पोस्ट। रिजर्वेशन ऑफ पोस्ट क्या है? रिजर्वेशन ऑफ पोस्ट भी एक स्कीम थी कि आप आइडेंटिफाई करते हैं मुख्तलिफ ऑर्गेनाइजेशंस की, मुख्तलिफ सब ऑर्गेनाइजेशंस की अच्छी इंपॉर्टेंट पोस्ट, उनको इकट्ठा करते हैं हत्ता कि उनकी ऑर्गेनाइजेशनल कैपेसिटी, ऑर्गेनाइजेशनल कॉम्पिटेंस, एग्जेक्टिव कॉम्पिटेंस और एग्जीक्यूशनल कॉम्पिटेंस किसी और इदारे के पास या किसी और कॉम्पिटेंट अथॉरिटी के पास या किसी और कॉम्पिटेंस के पास होती है। लेकिन आप उन लुक्रेटिव पोस्टिंग को या इंपॉर्टेंट पोस्टिंग्स को इकट्ठा करते हैं, उसके ऊपर एक सुपीरियर या एक लीडिंग सर्विस खड़ी करते हैं और फिर आप जो एग्जीक्यूशन प्लान्स हैं सिविल सर्विस के उनको इम्प्लीमेंट करते हैं। इसको हम इस तरीके से कह सकते हैं कि अगर आप डीएमजी या पीएमएस सर्विसेज देखें तो आप देखते होंगे, अगर हम पीएएस पाकिस्तान एडमिनिस्ट्रेटिव सर्विस की बात करें तो आप ये देखते होंगे कि वो फेडरल गवर्नमेंट में भी काम कर रहे हैं, प्रोविंसेस में भी काम कर रहे हैं, वो डिस्ट्रिक्ट्स में भी काम कर रहे हैं, हत्ता कि वो तहसीलों में असिस्टेंट कमिश्नर्स भी हैं। फिर वो गिलगित बल्तिस्तान में भी काम करते हैं, फिर वो आज़ाद कश्मीर में भी कुछ स्टेट्स पे काम करते हैं। ऐसे ही पाकिस्तान पुलिस सर्विस है, ऐसे ही प्रोविंशियल मैनेजमेंट सर्विस जो पीएमएस है कि वो तमाम ऑर्गेनाइजेशंस में ये सर्विसेज ऐसी हैं जो आपको हेल्थ डिपार्टमेंट में भी नज़र आएंगी, इरिगेशन डिपार्टमेंट में भी नज़र आएंगी, ये आपको डिस्ट्रिक्ट्स में भी काम करते नज़र आएंगी, ये डिस्ट्रिक्ट के एडमिनिस्ट्रेटर्स भी बन जाते हैं कि लोकल गवर्नमेंट ना हो। तो हर जगह पे इनकी पेनिट्रेशन मौजूद है और ये अपने केडर के अंदर रिज़र्व करते हैं पोस्ट, जिसकी वजह से ये तमाम केडर्स को, तमाम ऑर्गेनाइजेशंस को, तमाम डिपार्टमेंट्स और मिनिस्ट्रीज को लीड करते हैं, हेड करते हैं। इसे आप जनरल केडर कहते हैं। जनरल केडर जो है उसको स्पेशलाइज्ड केडर्स में लेके आना ये बहुत इंपॉर्टेंट है। सिविल सर्विसेज उस वक्त तक रिफॉर्म नहीं हो सकती जब तक हम जनरल केडर की भी अहमियत है, लेकिन आप उसको रिस्ट्रिक्ट कर सकते हैं बहुत एक स्पेशलाइज्ड फॉर्म के अंदर। लेकिन ऐसे जनरल केडर नहीं हो सकता कि आप तमाम टियर ऑफ गवर्नेंस में भी हों, तमाम ऑर्गेनाइजेशंस में हों, तमाम डिपार्टमेंट्स में हों, इवन प्रोजेक्ट्स में भी हों, चाहे वो टेक्निकल हैं, चाहे वो एडमिनिस्ट्रेटिव हैं, चाहे जैसे हैं। तो केडर मैनेजमेंट में इंतहाई ये ज़रूरी है कि आप स्पेशलाइज्ड लोगों को आगे लेके आएँ। अच्छा, इसमें भी बड़ी एक कन्फ्यूजन रहती है कि अक्सर ये कहा जाता है कि आप जो इंजीनियर्स हैं, डॉक्टर्स हैं या जो दूसरे स्पेशलाइज्ड लोग हैं उनको डिपार्टमेंट के एडमिनिस्ट्रेटिव हेड बना दें। इसमें बुनियादी फ़र्क ये है कि जो स्पेशलाइजेशन है एडमिनिस्ट्रेशन की वो भी बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। अभी भी ये सिस्टम है कि अगर आप किसी भी ऑर्गेनाइजेशन में, डिपार्टमेंट में, मिनिस्ट्री में देखें तो जहाँ पे एक एडमिनिस्ट्रेटिव हेड सेक्रेटरी की सूरत में मौजूद है तो वहाँ पे एक डायरेक्टर जनरल भी टेक्निकल पोस्ट का होता है। डॉक्टर हो सकता है, जैसे डीजी हेल्थ है। अच्छा, उनकी परफॉर्मेंस भी इसलिए गैर मेयारी रहती है क्योंकि उन्होंने एडमिनिस्ट्रेशन नहीं सीखी होती। दे आर नॉट स्पेशलाइज्ड मेडिकल एडमिनिस्ट्रेटर्स। तो इसमें ये ज़हन में रखना है कि अगर आपने स्पेशलाइजेशन करनी है ऑफ सर्विसेज की, केडर्स की, उसमें दो चीज़ें हैं कि आपने एक एडमिनिस्ट्रेशन को डिमार्केट करना स्पेशलाइज्ड ऑर्गेनाइजेशंस के अंदर, और फिर जो एडमिनिस्ट्रेटर्स आपने ट्रेन करने हैं वो एडमिनिस्ट्रेटिवली ट्रेन करने के, उसमें एडमिनिस्ट्रेशन की भी क्वालिटीज़ हों और उनके अंदर जो टेक्निकल एडमिनिस्ट्रेशन है उसकी भी क्वालिटीज़ हों। तो अभी तो हमारे अनफॉर्चुनेटली ऐसा है कि जो सेक्रेटरी है एक डिपार्टमेंट का, वो एक दिन फॉरेस्ट का सेक्रेटरी है, अगले दिन इरिगेशन का सेक्रेटरी है, उसके बाद वो कमिश्नर बन जाते हैं, फिर वो रेवेन्यू का काम करते हैं। ऐसा मुमकिन नहीं है। दिस इज़ अगेंस्ट द प्रिंसिपल ऑफ स्पेशलाइजेशन और ह्यूमन कैपेसिटी।
ان کی ٹیکنیکل کیپیسٹی نہیں ہے، اور جو ہمارے ٹیکنیکل لوگ ہیں ان کی ایڈمنسٹریٹو کیپیسٹی نہیں ہے. تو دونوں جگہ پہ ہمیں پرابلمس آتی ہے. ادارے فنکشنل اس لیے نہیں ہیں کہ نہ ہمارا ٹیکنیکل ایچ آر کام کرتا ہے جس کو ایڈمنسٹریشن کی پوزیشن پہ لا دیا جاتا ہے، جو ڈائریکٹرز بن جاتے ہیں، ڈائریکٹر جنرلز بن جاتے ہیں، اس طرح دوسرے پروجیکٹ مینیجرز بن جاتے ہیں. تو ضرورت اس امر کی ہے کہ پہلے آرگنائزیشنس کو سیپریٹ کیا جائے ان کی اسپیشلائزیشن کی بنیاد پہ، پھر ان کے پھر ان کے فنکشنز کو اسپیشلائز کیا جائے، اس کے اوپر کیڈرز کھڑے کیے جائیں، اور اس کے جو ایڈمنسٹریٹر ہوں وہ ایک ایڈمنسٹریٹر ہو. یہ نہ ہو کہ ایک ایڈمنسٹریشن کا علیحدہ بندہ بیٹھا ہوا، ٹیکنیکل ایک بندہ بیٹھا ہو. ایک بندہ ہو جو اس کو لیڈ کرے اپنی آرگنائزیشن کے اندر رہ کے، اسپیشلائز کیڈرز کے جو اس کے ٹیکنیکل اور ایڈمنسٹریشن کے دونوں پہلو کو لے کے آئے. یہ بنیادی چیز ہے. جب تک ہم یہ نہیں کریں گے سول سروسز ریفارمز نہیں ہو سکتی. جنرل کیڈر سروسز کے ساتھ آپ نہ ڈسٹرکٹس کو مینیج کر سکتے ہیں، نہ سیکریٹریٹ کو مینیج کر سکتے ہیں، نہ دوسری آرگنائزیشنس کو مینیج کر سکتے ہیں. کیڈر مینجمنٹ از پرائمریلی اسینشیل فار سول سروس ریفارمز. ابھی بھی آپ اگر دیکھیں تو 1954 کے جو رولز ہیں، سی ایس پی رولز ہیں، یا ایون جو پروونشل سروسز ہیں یا جو پی ایم ایس کے رولز ہیں، وہ کلونیل لیگیسی کے اوپر کھڑے ہیں. وہ ڈسٹرکٹس میں بھی کام کرتے ہیں، وہ ڈفرینٹ آرگنائزیشنس میں بھی کام کرتے ہیں. آپ نے اسپیشلائزڈ کرنا ہے. کیڈر مینجمنٹ میں ایک میں آپ کو اور چیز بھی اس کے بارے میں بتا دوں کہ اگر آپ کیڈر مینجمنٹ کریں گے تو بہت ساری آرگنائزیشنز اور بہت سارے جو جنرل کیڈرز ہیں وہ بڑے سکویز ہو جائیں گے. اب جیسے اگر فیڈرل گورنمنٹ کی بات کریں، اگر آپ فیڈرل لیجسلیٹو لسٹ پارٹ 1 دیکھیں جس کے 56 سبجیکٹس ہیں، تو اس کے اوپر 56 سبجیکٹس 56 سروسز کھڑے کرنے کی ضرورت نہیں ہے. وہ جو ڈفرینٹ انٹریز ہیں وہ ملتی ہیں، جس میں ڈیفنس کی بہت ساری انٹریز ہیں، جس میں فارن افیئرس کی بہت ساری انٹری ہیں، جس میں اکانومی کے ریلیٹڈ چیزوں کی بہت ساری انٹری ہیں. تو ایکچولی 6 کیڈرز 6 سروسز بننی چاہیے فیڈریشن میں. 6 وہ 56 سبجیکٹس 6 سروسز میں ایگزیکیوٹ آسانی سے کیے جا سکتے ہیں. لیکن اس میں ایک اصل مسئلہ یہ ہوتا ہے کہ جو بھی بیوروکریسی کے لوگ ہیں انہیں گریڈ 22 چاہیے، اور جو پولیٹیکل ایگزیکٹو کے لوگ ہیں ان کو منسٹری چاہیے. تو یہ ایک بڑا ایک کمبینیشن ہے کہ آپ 60 سے 70 منسٹرز بھی بنا سکتے ہیں، پھر آپ 60 سے 70 22 گریڈ کے لوگ بھی وہاں پہ ایڈجسٹ کر سکتے ہیں. تو یہ ایک سسٹم ہے دیٹ ورک اگینسٹ دی کیڈر مینجمنٹ، اور ایک پبلک انٹرسٹ بھی اس میں انوالو ہے. ایسے ہی صوبوں میں بھی 40 سے 42 ڈپارٹمنٹس ہیں. حتیٰ کہ اگر آپ رولز آف بزنس دیکھیں صوبوں کو اور ان کو کیٹیگرائز کریں تو ان کو 6 سے 7 ڈپارٹمنٹس میں بنایا جا سکتا ہے، پھر اس کے کیڈرز بنائے جا سکتے ہیں. اس سے نہ صرف فنینشیل بچت ہوگی، آپ کی اسپیشلائزیشن ہوگی، آپ کی پرفارمنس بڑھے گی، اور چیزیں بہت زیادہ امپروو ہوں گی. ابھی اگر آپ دیکھیں ایگریکلچر ہے، لائف سٹاک ہے، اس کے علاوہ فارسٹ ہے، فشریز ہیں، اب یہ ڈپارٹمنٹس ملتے ہیں ایک دوسرے سے. اب آپ ان کو اکٹھا کریں، یہ 6 سے 7 ڈپارٹمنٹ سارے صوبوں میں بنے گے. بڑا چھوٹا سا آپ کا ایک گورننس کا بنے گا. اس میں ظاہر پولیٹیکل ایگزیکٹو کے انٹرسٹ بھی ہیں اور اس میں بیوروکریسی کے بھی انٹرسٹ ہیں. لیکن اگر کیڈر مینجمنٹ کو اسپیشلائزڈ اور پہلے اسپیشلائزڈ آرگنائزیشنز میں لے کے جائیں، پھر آرگنائزیشنل اٹانومی دیں ان کو، اچھا ایچ آر ٹرین کریں جو کہ ایڈمنسٹریٹرس کا ہو، جو کہ ٹیکنیکل نو ہاؤ بھی رکھتے ہوں، تو جو ہماری آرگنائزیشنز ہیں وہ فنکشن کر سکتی ہیں اور ان کی کیپیسٹی بھی بڑھ سکتی ہے. جنرل کیڈر پاکستان کی گورننس کا سب سے بڑا ایشو ہے. سول سروس ریفارمز میں جو سب سے زیادہ مشکل ہے کرنے میں، وہ جنرل کیڈر کے لوگوں کا سول سروس ریفارمز کرنا ہے. اگر آپ جنرل کیڈر کو ابالش نہ کریں، ریگولیٹ کر دیں اور اس کو تھوڑا اسٹرکچرلائز کر دیں کانسٹیٹیوشنلی، تو گورننس بہت بہتر ہو سکتی ہے. اور جو ایگزیکٹو ہے، پولیٹیکل ایگزیکٹو اور بیوروکریٹک ایگزیکٹو، اس کی جو ایگزیکیوشن ہے وہ بہت زیادہ بہتر ہو جائے گی. پوری دنیا اسپیشلائزڈ ہو گئی ہے. ٹیکنالوجی کا دور ہے، آرٹیفیشیل انٹیلیجنس کا ہے، ہیومن مشینز کی جگہ دوسری مشینز آ گئی ہیں. ہم اب 100 یا 150 سالہ پرانے جنرل کیڈر کے سسٹم کے ساتھ سروائیو نہیں کر سکتے. پروفیشنسی بہت بڑھ گئی ہے. ہیومن ریسورس بہت سمارٹ ہونا چاہیے، اور ہیومن ریسورس کو مینیج کرنے کا بہترین طریقہ یہ ہے کہ اسپیشلائز کیڈرز بنائے جائیں جنرل کیڈر کی جگہ. تھینک یو ویری مچ.